जनाब अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम आपका पीने वाली सरकार अपनों को नाम कुछ तारुफ कराओ। मेरा नाम जनाब तारक खोकर है। मैं न्यूयॉर्क सिटी पाकिस्तान डे परेड ऑर्गेनाइज़र हैं 27 साल, सेक्रेटरी जनरल रहे काफ़ी लंबा अरसा। तो जनाब का तारुफ क्या है, कोई नाम भी दसो। ए डरदे डरदे मिठिया मिठिया चुमाते गप्पां बड़ियां अच्छियां लाइया ने। मोहतरम ये तुसी जिहड़ा अपना क्लिप बनाया ना, मैं फौज का बड़ा हामी सा ते हुण फौज बड़ी इंज ते उंज ते बड़े चोर नाल ना गल्लां सारा कुछ कह गए फौज नूं है। तुहानूं कोई ख्याल करना चाहिए। मोहतरम तुसी तहजीब विच गल कीती है तो मैं बदतमीज़ नहीं होना चाहता। पहली गल है कि जिस शख्स से तुसी गल कर रहे हो दुनिया जहान का एक नापाक तरीन इंसान है। मैनूं तो लगता तुसी कादियानी हो, और अगर तुसी कादियानी नहीं हो तो तुसी यकीनन पाकिस्तानी नहीं हो, क्योंकि तुहाड़ा सोच तुहाड़ा जहन तुसी लिबरल हो। कायदे आज़म के मुताबिक लिबरल ना पाकिस्तानी है तो ना ही वो मुसलमान है। तो तुसी हुण जिथे भी अमरीका, मैनूं लगता है तुसी अमरीका रहंदे हो, तो मैं भी न्यूयॉर्क का रहने वाला, मैनूं भी 33 साल हो गए। तुहानूं ज़रा एहसास नहीं है कि एक बंदे आस्ते एक इंतहाई घिनौने गंदे तरीन इंसान आस्ते तुसी एक अपना क्लिप बनाया हुक्का ला के, जिस तरह तुसी बड़े हैरीटेज का ख्याल करने वाले हो। तुहानूं इतनी हैरीटेज का ख्याल होवे तुसी तो पाकिस्तान रहो, तुहानूं की लोड़ है अमरीका जाने की। तो जे तुसी मेरी तरह जाके मजदूरी करके 4 पैसे बढ़ाए ने तो तुहाडे वास्ते बहुत अच्छे हैं। तुसी कोई एहसान नहीं किया किसी से। तो ना तुसी फौजियां नूं कहो जी उन्होंने बड़े माल बनाए, तो तुसी माल नहीं बनाया अमरीका बह के या बरतानिया बह के, जिथे तक कोई नाम बंदा तारुफ देता है। मैं हैरान हाँ कि तुसी बड़ी गैर जरूरी गल्लां करके पाकिस्तान पाक आर्मी के इस एक्शन नूं जिहड़ा कि उन्होंने कौम के उत्ते एक नज़रियाती कौम के उत्ते उन्होंने एहसान किया है। तुसी लोग तो कौम पाकिस्तान नाल तुहाडा ताल्लुक ही नहीं है। तुहाडा प्यो दादा सिखां दुआं चों आ के रहे है पाकिस्तान। पाकिस्तान मुसलमानों का मुल्क है। एक करामती और फातमी नहीं, पहले तो तुसी पढ़े लिखे अगर है हो तो तुहानूं पता होना चाहिए करामती फातमी किनूं कहंदे ने। ये साजिशी लोग, ये नफाक दी औलादां, जिसने तुसी नफाक नाल भरे हो। तुहानूं ये नहीं पता कि इमरान कौन है। इमरान खान न्याजिक लूसीफर है। तुसी इंग्लैंड रहंदे हो या अमरीका, लूसीफर तुहानूं पता होना चाहिए किसनूं कहंदे ने। मैनूं यकीन है कि तुहानूं अल्लाह बेदा नहीं पता, तुहानूं ये भी नहीं पता कि लूसीफर किसनूं कहंदे। इमरान खान दा बॉस वेटिकन है। वेटिकन दा मेजर जिहड़ा बिग बॉस है, डॉन है, उसका नाम रॉथचाइल्ड है। यह हुक्का तो बड़ा मज़ा देता है। हुक्का पींदे हो तो तुसी अपनी तारीख पढ़ो, अपनी तारीख के नाल अपने दुश्मन की पहचान करो। इस्लाम दा, खुदा दा, नबी दा, खुलफा राशिदीन के दुश्मन का नाम वेटिकन है। वेटिकन के अंदर बहुत सारिया फैमिलियां, जिस मुल्क तुसी डॉलर या पौंड बना रहे हो, ये वेटिकन साड़ा दुश्मन उन मुल्क च रहिंदा है। तो साड़ी पाकिस्तान की फौज की जिहड़ी जंग है, ये इमरांडू तो एक आम सारा एक उन्हों का एक एजेंट है। ये उन्हों का दलाल है, दलाली करता रहा पाकिस्तान के अंदर। तुहानूं शर्म आनी चाहिए है। एक इंतहाई गैर माकूल इंसान वास्ते तुसी पाकिस्तान की पाक फौज की इज्जत नूं तुसी उछाल रहे हो कि जिस तरह वो बड़े मैं उन्हों का बड़ा हामी सा ते हुण जनाब इंज हो गया तो इंज हो गया तो मैं बड़ा लख तो पता नहीं की लियाना सी। तुसी बत्ती बढ़ा के रखो अपने कोल अपने पैसे। मैं 1984 गया अमरीका, तो 1987 मेरे जो 2 बच्चे हो गए तो मैं पहली दफ़ा हदीस पढ़ी। उस हदीस लिखिया सी बुलाला दी मौदूदी रहमतुल्लाह दी बुक किताब रसाइल मसाइल कि कोई मुसलमान इस्लामी मुल्क आज़ाद मुल्क चूँ काफरां दे मुल्क जाके जरिए माश वास्ते न रवे। मैं जो हदीस सुनी उस दिन तो मैं अमरीका दी जेलों दावत दीन इस्लाम दे रहा, और मैं मिशन इस बार समझा कि मेरी तलाफी है गुनाह दी। तो तुसी एहसान नहीं किया अमरीका जाके रहे, तुसी बड़ा गर्क किया पाकिस्तान का। पाकिस्तान खा पी के हड हरामी करके तो उत्थे नस गए हो। तो पाकिस्तान के बारे गल करने तो पहले तुहानूं नज़रिया पाकिस्तान आना चाहिए कि नज़रिया पाकिस्तान किसनूं कहंदे। तुहानूं कलमे की तारीफ आनी चाहिए है। क्योंकि पाकिस्तान फौज 75 साल तो दिन रात जंग च लगी हुई है।
اور پاکستان دی فوج، پاکستان دی قوم، پاکستان دی سیاسی مذہبی پارٹیاں، خاندانہ اچھے اور برے لوگ سب ہیں. ساڑھے گھراں چ ساڑھے محفلاں ساڑھے دوستاں کیڑا اچھا تے کیڑا برا کتنے بے شمار. اصل مقصد نقطۂ نظر دیکھنا ہے کہ پاک فوج نے پاکستان دی عظمت نو قائم رکھے ہے. دشمن ویٹیکن، لارڈ آف زائنسٹ، برٹش لارڈ آف زائنسٹ اور یو ایس کانگریس جی زائنسٹ کانگریس ہے، کدے نہیں چاہتے کہ پاکستان آسانی نال زندہ رہ سکے. وہ چاہتے ہیں کہ رہے تو ساڑی مرضی نال رہے، نہیں تو نہ رہے. تو عمرانڈو یہ آخری کام کرنا آیا سی. تمہیں یہ نہیں پتا بیر دی یہ کتنے ہوتی ہے تو وہ کتنے ہوتی ہے. تمہیں اللہ بے نہیں پتا پالیٹکس دین، جس نو دین آندا اس نو سیاست آندی ہے. تمہیں اللہ بے نہیں آندی دین دی. دین یہ کہندا ہے احکامات قرآن، قرآن دے احکامات نو مننے واسطے دین دی پالیٹکس، خلفائے راشدین دی سیاست عمل کرنا پے گا. تو خلفائے راشدین دی سیاست دی وجہ نال 1500 سال اسی پوری دنیا حکمرانی کیتی ہے. جتھے تسی رہ رہے ہو نا، انہاں ممالک دے بھی قوانین مسلماناں دے خلفائے راشدین دے بنے. اے ہن جڑا تسی ڈکارا مار رہے ہو تے بڑا تسی جناب مٹھیاں مٹھیاں گلاں ساڑی پاک فوج نو ذلیل کیتا ہے. تانوں شرم آنی چاہیے، تانوں معافی منگنی چاہیے. معافی اس بارے منگنی چاہیے. تانوں الگ بے نہیں پتا دین دی سیاست دی پالیٹکس دی. تانوں یہ نہیں پتا کہ ملٹری انٹیلیجنس کس نو کہندے ہیں، ایم آئی کس نو کہندے ہیں. تانوں فوج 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 تہاڈی میری طرح دے لوگ نا جڑے پیچھے دماغ بیٹھے ہیں، جڑے او دنیا دی کھیڈ کھیڈ رہے. اور باجوہ نے تہاڈی طرح مینوں بھی بڑی تکلیف ہوئی تھی. باجوہ اس خبیث انسان نو، اس قادیانی نو، اس زائنسٹ جمائمہ دا پھپڑ زائنسٹ، اس کا نام روت چائل ہے. تساں زندگی چ امریکہ اتنے انگلینڈ رہندے حکا پی دے ہو، تمہیں پتہ روت چائل کس نو کہندے ہیں؟ روت چائل پھپڑ ہے جمائمہ دا. تمہیں اللہ بے نہیں آتی، تو چلے گئے ہو جا کے مزدوری کر کے 4 پیسے بڑھا کے دے بڑیاں گلاں کرتے ہو. ایڑا میں بہت کچھ کہہ سکنا. تسی یوٹیوب دے ہوتے میرا چینل جو 1 پوائنٹ ایجنڈا، اس نو سارے کلپ سن کے دے مینوں جواب دینا. تو جڑے تمہیں مرچاں اگر لگن نا تو اس کا کوئی علاج نہیں ہے. تمہیں معافی منگنی چاہیے پورے پاکستان دی قوم نو. تسی جاہل ہو. اور میں سمجھدا کہ تہاڈی طرح دے جتنے حرامی بار خنزیر بیٹھے نے، منافق نفاق دی بیماری ہے انہاں دے اندر. آج 400 نیوک چکن آیا سی عمرانڈو. عمرانڈو نے کیا کیتا ہے؟ پاکستان دے ہائی وے میں کدے پسند نہیں کیتا دوسریاں پارٹیاں نو سوائے اللہ دی پارٹی. جڑا نظام خلافت راشدہ راج کرے گا، میں اس پارٹی دا. میں کسے اسلامی کسے لبرل پارٹی نو نہیں مندا، کیونکہ سارے دے سارے ویٹیکنز اے سہولت کار. تانوں اللہ بے نہیں آدھی سکھو. میرے چینل یوٹیوب دے اتنے 1 پوائنٹ ایجنڈا دے نام نال میرے کلپ سنو، شاید تانوں کوئی اللہ بے بھی آ جائے. ڈالر کما لینے، پاؤنڈ کما لینے. چاہیے صاحب حکا میں تھوڑے کو آ کے پیاں گا، دسو کتے رہندے ہو. خدا دا خوف کرو یار. مٹھیاں مٹھیاں گلاں میری پاک فوج نو خراب کر گئے ہو تسی. اور میں آخری گل تمہیں دسن لگا، میں بڑا دل ملایا سا باجوہ صاحب کو اور پاکستان دی فوج دے یہ سارے اقدام تو، لیکن میں انتظار چ رہا اس بارے کہ نیوک جڑے 400 نیوک، میں 200 نہیں کہنا، 400 نیوک، انہاں دی حفاظت حالے تک ہو رہی ہے. اور آخری دم باجوے نے بہت ٹاپ دی گیم کھیڑی ہے، جڑے تواڈے جیسے نفاق منافقاں نو سمجھ نہیں آنی. اے روت چائلڈ نے زبردستی اپنا لونڈا دیتا سی دلال کہ اس نو رکھ لو جی، اس نو نہیں رکھو گے تو تہاڈی کام نہیں چلے گا. تو مجبوراً ساڑے پچھلے دروازے جڑا تہاڈے پنڈ نو دروازہ کھلتا ہے پچھلا، تہاڈے پچھلے دروازے چ افغانستان دے اندر نیٹو فوج سی. کدے چھاتی تاڑ کے کھلونا گولی دے سامنے لگ جائے گا پتہ تانوں جہاد کنوں کہندے. تانوں کہ لگے اے 2 اٹاں سیدھیاں کیتیاں ڈالر بڑھا لے ہے جی. تے ہن جناب ہے تہاڈا ہی میری طرح تون وڈی ہوئی ہے، مزے لے رہے ہو. ہے تانوں کیا پتا
फौज की होती है तो जहाज की होता है तो लड़ाई की होती है तो नेटो की होता है ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ 9/11 ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਸਾਨਿਆ ਬਾਵਲਪੁਰ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਸੋ ਉੱਤੇ ਬੈਠੇ ਆਪਣਾ ਯੂਰਪ ਵਿੱਚ ਉਹ ਗੁਜਰਾਤੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਉੱਤੇ ਦਿਹਾੜੀ ਲਾ ਰਹੇ ਹੋਵੋਗੇ ਹੈ ਉਹ ਦਿਹਾੜੀ ਕਿਸ ਕਿਸਮ ਦੀ ਹੈ ਮੀਡੀਆ ਮੈਂ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਦਿਹਾੜੀ ਤੇ ਮਿਲਦੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬੰਦੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਲੈ ਜਾ ਬੰਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਸਨ ਦਿਹਾੜੀ ਰਾਤ ਲਾਣੇ ਵਾਸਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਨਫਾਕ ਮੁਨਾਫਕ ਆਦਮੀ ਹੋ ਕੁਰਾਨ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਆ अल्लाह के दीन नूं तुसीं नहीं जानते हो नज़रिया पाकिस्तान जिहड़ी असल चीज़ है जिहड़े तुहाडे मूँह चों एक लफ्ज़ नहीं निकलिया फौजी जो भी है ना नज़रिया पाकिस्तान के पक्के ईमानदार फौज साड़ी 8 करोड़ है 2-4 उंगली च अगर कोई बंदे इधर उधर हो जाते तो साढ़े सारिया जगह च होंदे बाजवा साहब ने क्या किया तुहाडे पिछवाड़े ग्रां के पिछले दरवाजे चों जिहड़े बैठे सन नेट वाले हरामी उन्होंने नेट वाले कढ़वाया ये कह गए लो जी मरांडू GHQ आ गए है साड़ी सारी फौज साढ़े सारे जनरल इस नाल हो कम वक्त तो सोचो सारे जनरल नाल लगे तो अचानक होया कि ये है तुसी कहते जी ये राशि तो ये जी इन्होंने बढ़ा लिया है वो बढ़ा लिया तो तू नहीं बढ़ाया इन्ने पैसे बढ़ा के अमरीका तू जड़ा मंगवाया पाकिस्तान तो हुका इनू मंगवाने किन्ने पैसे लाए नहीं शौक मारे तो शौक हर बंदे जिन्होंने मर्जी पूरे करन दिओ पापा जी चौधरी जी पंडित जी बड़ा अफसोस होया मैनू तुहाडा क्लिप सुन के ज़्यादा मैनू चुभया है तुसी बड़ी मिठी मिठी करके लाई है कि तुसी बड़े जनाब पाकिस्तान की फौज के बड़े बड़े हमदर्द सो लानत है तुहाडी हमदर्दी ते हमदर्दी होंदी आखिरी वक्त तक वफादारी करनी चाहिए आखिरी लम्हे तक तुसी जे नबी की गल नूं ना मन के पाकिस्तान छोड़ के नस गया तुहाड़ी जिंदगी के अंदर अगर तुहाड़ी बचत है तो वो तुसी दीन इस्लाम की तबलीग करो तुम के टट्टू करनी है दीन इस्लाम की तबलीग तुहानू नज़रिया पाकिस्तान नहीं आता तुहानू कलमा शजरा तैयबा का मतलब नहीं पता शजरा खबीसा का मतलब नहीं पता ये शजरा खबीसा की पैदावार है कादियानी है मरांडू ये ज़ायनिस्ट है कैमनिस्ट है ये ज़ायनिस्ट है ये कादियानी है ये उन्होंने लौंडा है अल्लाह ताला ने मैं समझना कि जोड़ा बाजवा है वो बहुत बड़ा हीरो है पाकिस्तान का जिसने एट अ टाइम एक चाल दे अंदर अपनी छाती ते सारियां गल्लां लैके उसने खूबसूरत तरीके नाल फौज कढ़वाई नेटो दी और टट्टूओ स्टूपिड लोगो एम को जाहले मुतलक तुहानू टट्टी पूंजनी नहीं आई तो तुसी चले गए हो लंडन तुसी चले गए अमरीका हुण उत्थे टट्टी भी पूंजनी आ गई है तो टिशू भी लाड़े आ गए गल्लां करदे हो तुसी तुहाड़ा एक दिन भी रहना हराम है उत्थे जाके दीन की तबलीग करया करो उत्थे दी अमरीका दी जेलां लंदन दी जेलां जाओ जो जिंदगी बचानी जी अल्लाह कोलों बचना जे जनरल बाजवा ने सारी फौज के लोगों ने नेटो की फौज कढ़वाई अफगानिस्तान तो अगले दिन इमरान हथू पकड़िया ने हथू पकड़ के उन्होंने उन्होंने लाया बड़े खूबसूरत तरीके नाल आपे भी नहीं लाया पॉलिटिकल सिस्टम नाल जिस सिस्टम का बहाना बना के ऐसी उस सिस्टम नाल सिस्टम ने लाया है इस सियासी पंडितां ने लाया है तुहाडी लिबरल मुनाफिक पार्टी पीपल्स पार्टी PML नून मौलाना साहब जमाते इस्लामी मुनाफक लिबरल करामती लोग इन्होंने लाया है एक वड्डे आराम दे शैतान नूं छोटे छोटे जेडे ने वड्डे आराम दे नूं लाओ नूं ज़्यादा अच्छा है छोटियां नूं बंदा निबड़ लैंदा वड्डे नूं निपटना बहुत मुश्किल है 9 मई नूं बत्ती बढ़ा के रखो अपने कोल काम आएगी तुहाडे बाजवा ने उन्होंने उत्थों कढ़ के इस नूं उसदे हाल ते छोड़िया तो फिर आसफ जरदारी ने दे मियाँ नवाज शरीफ मियाँ शहबाज शरीफ मौलाना फजलुर रहमान सब तो बड़ा पॉलिटिशियन है पाकिस्तान का आफरीन है उस बंदे दे इसके बावजूद कि वो कानून कुरान नाफज नहीं करना चाहता मेरे 100 सलूट उसनों एक दिन आएगा कि शायद वो उस तरफ आए कानून कुरान भी नाफज हो जाएगा इंशाअल्लाह तो मोहतरम बाजवा साहब ने रगड़ा ला के उसकी सारी दी सारी चीज़ों थोड़ी सोचो बचा तुहानू तो पता नहीं की मैनू समझ नहीं आती कादियानी पीछे का खानदान है थोड़ा या करामती है या फातमी है
کرامتی فاطمی قادیانی ایک کوئی چیز ہے تے ویٹیکن انہوں نے باس نا تو جس بندے نو اپنے باس کا نہ پتا ہوئے وہ اپنے لیڈر نو کہے گے گا. اور آخری گل 1993 تیرے لیڈر عمرانڈو نو میں نیو یارک سٹی پاکستان ڈے پریڈ نیو یارک سٹی دا گرینڈ مارشل بنایا سی اور میں ادو اس نو کیا سی خان صاحب مبارک ہوئے ساڑی قوم نے تو انہوں بت بناتا ہے. تو پریشان ہو کے میں دیکھ رہے جی میں کیوں بت میں کہ ساڑی قوم جیسے لے کسی نو ہیرو بنا دیے تو انہوں بت بنا دیے. تو 9 مئی نو تو دیکھے ہے نا ہے چاچا اوکے لیا عمرانڈو بت بنیا سی نا تو بت نو محمود غزنوی نے پاش کیتا کہ نہیں. پاکستان دی فوج خلافتی ہے لشکری ہے ایک عام ساری فوج نہیں ہے. امریکہ دی فوج ڈرتی ہے. ساڑی میری فرینڈ ہے ہیلری کلنٹن جا میرا نام پوچھ ہیلری کلنٹن دسے گی تینوں میں کون ہاں میرے جولیانی کو لوں میرا نام پوچھ چاچا کہہ دو خبردار جے میری فوج نو مٹھیاں کر کے لائیاں ہے تیرا نام پتہ میں پتہ لگنا چاہیے تو ہے کتنے تو اتنا بڑا دھوکھا کیتا ساڑی فوج نال کھا کے ٹکٹ لے کے پاکستان دا پاسپورٹ تے بیٹھا پد مار رہے ہیں اوکھے پی کے بعض آ جا چاچا کہہ دو تو تیرے جیسے بندے دے کلپ سننے والے سارے حرامیاں نو میں خبردار کردا کہ خبردار پاکستان دی فوج نے آخری لمحے چ اس نو اس طریقے نال اس نو شے دتی ہے شے عمرانڈو نو نہیں ہوئی شے ویٹیکن نو ہوئی ہے. ہائی ساڑا ملک کم از کم ساڑی MI ملٹری انٹیلیجنس دے ہاتھ چ. اللہ تعالیٰ سارے دی حفاظت فرمائے. اگر تسی منافق نہیں رہنا تو دوبارہ کلمہ پڑھو تو مسلمان ہو جاؤ. اگر تسی صحیح مسلمان ہو تو پاکستانی ہو. پاکستان مسلمانہ سے بڑھے ہیں منافقہ سے کرامتی فاطمیہ سے نہیں بڑھے. دفاع ہو جاؤ اس ملک تو. اگر تسی 70% ہو تو بھی دفاع ہو جاؤ باہر نس جاؤ تم غائب ہو جاؤ تھوڑا کوئی حال نہیں تو اللہ بے آتی نہیں. السلام علیکم.